आदाब नाजरीन, न्यूज़ 16 डिजिटल में आप सबका खैर मकदम है। नाजरीन, शहर बेंगलुरु में एक ऐसा मशहूर इदारा है जिसका नाम है सैयदना ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन, जिनकी जानिब से जो है हर साल जो है कोई ना कोई काम होता है। कौम की खिदमत के लिए बढ़ चढ़ कर जो है ये हिस्सा लेते हैं। इस मरतबा जो है रूबरू प्रोग्राम पिछले 8 साल से करते आ रहे हैं। इस बार जो है इंशाल्लाह इस बार रूबरू प्रोग्राम जो है मार्च के पहले हफ्ते में होगा, और जो है शादियों का भी यहाँ पे इंतज़ाम है, जो एकदम सादे हिसाब से जो है, जैसे कि आजकल जो शादियाँ होते हैं बेफुजुल जो है पैसा खर्च करके लोन में लेकर जो लोग परेशान होकर जो है कई साल लग जाते हैं इसको फेरने में, लेकिन सुकून की ज़िंदगी नहीं होती। ऐसे हाजी से हम देखते आ रहे हैं। इसी तरह से जो है इन्होंने कहा है कि मालदार लोग भी इस प्रोग्राम में शामिल होकर शादी को आसान करें, ताकि लोगों को फ़ायदा हो, आइंदा चलकर जो है लोग कर्जदारी में ना फंसे। आइए जानते हैं इसकी एक तफसीलात। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कलामिल क़दीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, व अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम, सदक़ल्लाहुल मौलानाल अज़ीम, व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अदब गाहेस्त ज़ेर आसमां अज़ अर्श नाजुक तर नफस गुम कर, दमी आयत जुनेद बाइदी जां, हजार बार बशोयम दहन ज़ मुश्को गुलाब, हनूज़ नाम तो गुफ्तन कमाल बेअदबीस्त। रब ताला अपने पाक कलाम में वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमाते हैं, इताअत करो अल्लाह की और उसके रसूल की, जैसा कि करने का हक है। आज फी ज़माना हम कसम पुरसियों में मुब्तला होते जा रहे हैं, क्योंकि हम अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत से दूर हो चुके हैं। आज मसाइब में मुब्तला हो रहे हैं। वजह क्या है? हमने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ को छोड़ दिया। हम अल्लाह की इताअत में पीछे हो गए, जिसकी वजह से आज हज़ारहा मसाइब हम पर टूट पड़े हैं। और मसला क्या आ रहा है? आज रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सुन्नतों के आमिल नहीं रहे, जिसकी वजह से आज तरह तरह के मामूलात में हमारे नौजवान, हमारी बच्चियां डूबती जा रही हैं। जिंदगी के हर मामले में नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों को सामने रखकर चलें। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ पे चला करते और इताअत और फर्माबरदारी के अंदर डूबे हुए रहते। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो कोई अमल करते उस पर अमल करते। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इताअत कैसी करते? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर जब मदीने पाक तशरीफ ले गए, तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ऊँटनी ने कावा लगाया। तो सहाबा का तरीक़ था कि जब कभी उस रास्ते से गुजरते तो अपनी ऊँटनी को भी कावा लगाते। लोगों ने पूछा, बात क्या है, आप यहाँ पर ऊँटनी को कावा लगाए? फरमाते हैं कि हम नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ऊँटनी को यहाँ पर कावा लगाते देखा है, इसीलिए हम कावा लगाते हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी कोई रास्ते से गुजरते और कोई आपसे अमल हो जाता, सहाबा उस रास्ते से गुजरते तो वो अमल करते। पूछा कि भाई तुम्हें जरूरत नहीं थी? बोले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमने यहां पर बैठते देखा, इसीलिए हम भी बैठेंगे। ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का तरीक़ था। और हर चीज सुन्नत के मुताबिक होती। एक दूसरे के अंदर सुन्नतों को शेयर किया जाता, बताया जाता कि आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह अमल किया, और सहाबा फौरन उसके ऊपर अमल पैरा हो जाते। आज हम बे इंतहा दीनदारी की बातें करते हैं, बे इंतहा मोहब्बतों की बातें करते हैं अल्लाह उसके रसूल से, मगर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से हम दूर हैं। हमको चाहिए कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीक़ पे आ जाएं, सहाबा के तरीक़ पे आ जाएं। आज हमारे पास जो हमारी जिंदगी के हालात चल रहे हैं, सुबह से लेकर शाम तक हमारे क्या अमल है? कोई अमल ऐसा बताइए कि हम इताअत और फर्माबरदारी के साथ कर रहे हैं। कोई अमल ऐसा बताइए कि जिससे अल्लाह रसूल राजी हो जाए। आज खुराफात के अंदर हम डूबते जा रहे हैं, खुराफात के अंदर बेइंतहा डूबते जा रहे हैं। कल तक जो मुअज़्ज़िज़ थे मुसलमान होकर, आज हम क़ार हुए तारीख़ कुरान होकर।
ہم نے قرآن کی سرپرستی کو اپنے سر سے ہٹا دیا. آج رسوا ہو رہے ہیں, پریشان ہو رہے ہیں. آج مسلمانوں کی اگر معیشت دیکھی جائے تو 78% لوگ آج غربت کے نیچے چل رہے ہیں. 78% لوگ. اور کیا معاملہ ہے, کیوں ایسے معاملات ہو رہے ہیں؟ ہم خرافات کے اندر ڈوب گئے ہیں. آج ہمارے پاس شادیاں ہوتی ہیں, ہماری شادی کیسی ہو رہی ہے؟ ہم شادی کے اندر کتنے پیسے خرچہ کر رہے ہیں؟ ایک اہل ثروت اپنی شادی کے اندر خوب پیسے خرچہ کرتے ہیں, بے انتہا اچھے انداز میں شادی کرتے ہیں, کروڑوں روپے خرچہ کرتے ہیں. اور وہ جو سیٹھ صاحب کا بچہ تھا وہ کسی کا دوست تھا, اور وہ جو دوست ہے وہ بے انتہا غریب ہے, اور اس کے دل کے اندر بھی یہ خواہش پیدا ہوتی ہے کہ میری بھی شادی ایسی ہو. اور اس خواہش کے اندر وہ کیا کر رہا ہے؟ ایک تو اپنی جو شادی کی عمر ہے اس کو چھوڑ کر انتظار میں بیٹھا ہوا ہے. دوسرا, وہ گناہوں کے اندر ڈوبتا جا رہا ہے. بچی ہیں, ان کی پٹیاں سفید ہو رہی ہیں, کوئی شادی کا انتظام نہیں ہے. کیوں؟ ان کے والدین کے پاس پیسے نہیں ہیں. وہ جو ہے حالات جیسے چل رہے ہیں ویسی شادی نہیں کر سکتی, بڑی شادیاں نہیں کر سکتے. قسمہ پرسی ان کے گھر میں ہے, پہلے کھانا کھانا ہی ان کے لیے مشکل ہے, اور آج کیا کر دیا گیا؟ ہم نے شادی کو مشکل کر دیا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, نکاح کو اتنا آسان کر دو کہ زنا مشکل ہو جائے. اور آج زنا کا بازار گرم ہے اور شادیاں نہیں ہو رہی ہیں. شادیاں ساری کی ساری رکی ہوئی ہیں, بچیوں کی پٹیاں سفید ہو رہی ہیں. شہوت جاگ جاتی ہے تو برائی کے راستے پہ چلے جا رہے ہیں. آج اکثر نوجوان فونوں کے پیچھے پڑ گئے, دیگر معاملات ہو گئے, جس کی وجہ سے آج ہمارے پاس کیسز آ رہے ہیں. آج نامردی کا شکار ہو رہے ہیں نوجوان. وجہ کیا ہے؟ صحیح وقت پر ان کی شادی نہیں کی گئی, صحیح وقت پر ان کے ساتھ معمولات نہیں کیے گئے. وجہ کیا ہے؟ بولے ویسی جو ہے شادی نہیں کر سکتے ہیں, جو بڑے لوگ شادی کرتے ہیں ویسی شادی نہیں کر سکتے ہیں. وہ بچیاں بھی بیٹھی ہیں, وہ بچے بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اور نبی پاک علیہ السلام پھر محبت کی اگر بات کریں گے تو سب دعویٰ کریں گے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں, اللہ سے محبت کرتے ہیں. کہاں پر محبت کر رہے ہیں؟ نبی پاک علیہ السلام کے صحابہ کا طریق کیا تھا؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کیسی صحبت تھی؟ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہے, مسجد نبی شریف کے اندر ہے. آقا علیہ السلام حضرت عبد الرحمن بن عوف کو دیکھتے ہیں, فرماتے ہیں عبد الرحمن کیا نکاح کر کے آ رہے ہو؟ کچھ پلساہٹ سی نظر آئی. سرکار نے فرمایا کیا نکاح کر کے آ رہے ہو؟ فرماتے ہیں ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نکاح کر کے آ رہا ہوں. بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. اللہ کے بعد اگر کسی کی ذات ہے تو مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. باعث تخلیق کائنات آقا علیہ السلام کی ذات مقدسہ ہے. ان سے بڑا کون ہو سکتا ہے؟ مگر حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم شریک نہیں ہے. کتنا آسان تھا نکاح, ہم نے کتنا مشکل کر دیا. ہم نے زنا کو کتنا آسان کر دیا. آج بڑے بڑے لوگ بڑی اسٹیج لگاتے ہیں, بڑے بڑے معمولات کرتے ہیں, بڑے بڑے کھانے پکاتے ہیں, اور وہ اس کا اثر کس پہ پڑ رہا ہے؟ نیچے والوں پہ پڑ رہا ہے. خدارا سمجھیں, یہ دردمندانہ اپیل ہے امت کے ساتھ کہ اس کو سمجھیں, اپنی شادیوں کو آسان کریں. اگر آج نہیں کروٹ لیں گے, آج ہم اگر بیدار نہیں ہوں گے تو پھر مٹا دیے جائیں گے. آج مٹا دیے جائیں گے. کئی ایسے کیسز دیکھنے میں آتے ہیں, کئی جو ہے بچیاں غیروں کے حوالے ہو گئی. اللہ اکبر. یہ وجہ کیا ہے؟ ان کے والدین کے پاس تو شادی کے پیسے نہیں ہیں, کیونکہ شادیاں تو بڑی بڑی ہو رہی ہیں. تو ان سارے خرافات سے بچیں, ان سارے معاملات سے بچیں. ارے جب مکے میں مدینے میں شادی کا معاملہ ہوتا تو صحابہ گھروں کے اوپر جاتے, دستک دیتے اور پوچھتے آپ کے ہاں لڑکی ہے کیا؟ فرماتے ہاں لڑکی ہے. کیا دیں گے؟ مہر کے اندر کیا دیں گے؟ اب یہاں پر تو الٹا حساب ہو گیا ہے. بچے والے خود جو ہے جوڑی کی رقم مانگ رہے ہیں, پیسے مانگ رہے ہیں, جہیز مانگ رہے ہیں. کتنی بدترین بات ہے یہ, عورت کے گھر جا کے پیسے مانگ رہے ہیں. اسلام تو تعلیم دیتا ہے کہ تم پیسے دے کے بچی لے کے آؤ, اور یہاں پر کیا کیا جا رہا ہے؟ ہم پیسے لے رہے ہیں ان سے. کتنی شرم کی بات ہے یہ. کوئی بہانے سے پیسے لے رہے ہیں. بولے ہم تو کچھ بھی نہیں لیتے. آپ اپنی بچی کو دیے جو بھی دے رہے ہیں, کئی کو دینا. اب تمہارے کو بچی دے ڈالے, کروڑ دے دیے, کرو, بچہ کمائے, بنائے, سارے معاملات کرے. تو یہ اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ عورت کی دشمن ہوتی ہے. یہ ساری مائیں کرتی ہیں, سارے معاملات کرتی ہیں, ان کو بے انتہا اشد ضرورت ہوتی ہے.
तो ऐसे मामूलात ना करें, शरीयत के ऊपर आ जाएं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक पे गामजन हो जाएं और गामजन होके अमल करें। इंशाअल्लाह दुनिया में भी आसूदा रहेंगे, आखिरत में भी आसूदा रहेंगे। कल अल्लाह के यहां हम चेहरा दिखाने के काबिल रहेंगे। तो निकाह को बिल्कुल आसान कर दें, बता दें, और फिर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन दूबदू प्रोग्राम, रूबरू प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बेहतरीन अंदाज में 8 साल से काम कर रहा है। ये अल्लाह ताला का करम है। अल्लाह ताला करम फरमाए। सैयदा ज़ैनब एजुकेशनल सोसाइटी अल्हम्दुलिल्लाह ये बेइंतहा काम किए जा रही है, उम्मत का दर्द लेके निकली हुई है। इसके जो चेयरमैन है हमारे हजरत अलहाज अतीक अहमद साहब, बड़े ही समीम कल्ब के साथ खिदमत कर रहे हैं। इनकी खिदमतों को सलाम। ये कैसी खिदमत करें, बेंगलुरु के लिए ये जो है नशान इज्जत है। मौला ताला इनकी उम्र इकबाल में तरक्की अता फरमाते हुए करम नवाजी फरमाए। ये कैसी खिदमत कर रहे हैं। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे होती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अल्लाह ने बेंगलुरु को अतीक अता फरमाया है। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह आज गुफ्तगू हो रही थी, बैठे हुए थे, बात निकली, बेइंतहा आंख से आंसू निकलना शुरू हो गए जब उम्मत की कौम की बातें आने लगी। क्योंकि हमारे पास ऐसे केसेस आते हैं, शादियां नहीं हुई, बुराई के अंदर मुब्तला हो गए, कई नौजवान भी हो गए, कई बच्चियां भी हो गए, सारे मामला। तो अब एक जो है बेड़ा आज़म किया है, एक तहरीक निकाली है अल्हम्दुलिल्लाह, रूबरू सहल शादी। अल्लाह अकबर। ये बेइंतहा अच्छे अंदाज के अंदर एक प्रोग्राम जो है इसको सेट किए हैं हमारे हजरत अलहाज अतीक अहमद साहब ने। बेइंतहा अच्छे अंदाज में इसको जो है लाने का आज़म किया है, इस तहरीक को आगे बढ़ाने का। और ये अक्सर ऐसा होता है, भाई ऐसा शादी कर रहे हैं तो 50 शादियां कराएंगे, इरादा किया। अब लोग ये समझते हैं कि भाई शादी बोलते वो खैराती शादी हो जाती, शायद सब दूल्हों को एक साथ बिठा दिया जाएगा, सब दुल्हनों को एक साथ बिठा दिया जाएगा, सोसाइटी की जानिब से जहेज दे दिया जाएगा। नहीं भाई, ये ऐसा नहीं है। इसमें तो आके जुड़ना है। दौलतमंद हजरात आए, अपने बच्चे बच्चियों के रिश्ते लेके आए, यहां पर लेके आके जुड़े। क्योंकि आप जितने दौलतमंद होते हैं, वो जो गरीब भाई होते हैं ना हमारे, उन सबके आइडियल होते हैं, वो उनको देख के अमल करते हैं। तो आप पहले मैदान में उतर जाएं, जितने दौलतमंद हैं वो मैदान में उतर जाएं, अपनी बच्चियों की सहल शादी करें। और खुदा बेहतर जानता है, मैंने अपनी, ये ऐसा बोल नहीं रहा हूं, मैंने अपनी बच्ची की शादी बस मैंने 5 दिन के अंदर की, और अल्हम्दुलिल्लाह बिल आलमीन मस्जिद में निकाह किया, और अल्हम्दुलिल्लाह घर से मैंने विदाई कर दी। ये बाज़ाब्ता तौर पे हमने किया है ऐसा। अब हमारे तो बेइंतहा चाहने वाले भी हैं, मुरीदीन भी हैं, मुतक़िदीन भी हैं, सारे मामूलात, हमने सबको बाजू रख दिया। हम नबी पाक अलैहिस्सलाम की सुन्नत की तरफ आगे बढ़े। हमको नबी पाक अलैहिस्सलाम के तरीक़ पे अमल करना है, वैसे आगे बढ़ना है हमको, तो कौम का भला होगा। और आज कितने हजारों करोड़ हमारे शादियों के अंदर चले जाते हैं, कितने हजारों करोड़ हम शादियों में डाल रहे हैं। वही एजुकेशनल पे लगाइए, एजुकेशन पे लगाइए, पढ़ाइए बच्चों को, अपने आला तालीम दिलाइए, बेहतरीन रोजगार जो है उनके वास्ते हो सकता है। वो जो पैसे हैं कोई अगर देना चाहता है जमा करें, कोई बेहतरीन कारोबार लगा दें, कोई बेहतरीन काम कर दें, इससे मामलात हो सकते हैं। ये खाना खिलाने से एतराज नहीं है, खाना खिलाने से किसी को, मगर ऐसा खाना खिलाते हैं जो खाने के बाद में लोगों को एक ख्वाहिश पैदा हो कि हम भी ऐसा खाना खिलाएं, और बर्बादी के रास्ते पे। तो आप तो अपने भाई के कातिल हो गए, आप तो अपने भाई को तकलीफ देने वाले हो गए। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सारे हालात देखते हुए सैयदा ज़ैनब एजुकेशनल सोसाइटी ने ये इरादा किया है कि ये जो है शादी रूबरू सहल शादी, अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रोग्राम जो है सेट किए हैं। और मार्च के पहले हफ्ते में इंशाअल्लाह हुआ ज़वजल इसके ऊपर अमल होगा। शाबान का महीना रहेगा, गालिबन शाबान के महीने के अंदर होगा। और फिर अभी से ही अपनी बुकिंग, अपने जो भी बच्चे हैं, बच्चियां हैं, शादियों के मामूलात हैं, आए और यहाँ पर ज़ैनब एजुकेशनल सोसाइटी के ऊपर आके, यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह वॉलंटियर्स मौजूद हैं, खिदमत करने के वास्ते लोग मौजूद हैं। और फिर ये फ्री ऑफ कॉस्ट है अल्हम्दुलिल्लाह बिल आलमीन। जो शादी की जाएंगी, मस्जिद में शादी होगी, और फिर इजाब के लिए क्योंकि दुल्हनें खुद भी आएंगी तो उनके लिए भी एहतमाम कर दिया जाएगा, और खाने का भी एहतमाम कर दिया जाएगा, फ्री ऑफ कास्ट, कुछ नहीं है। और काजी साहब के भी जो पैसे रहेंगे, जो भी मामूलात रहेंगे, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल आलमीन सोसाइटी उसको बर्दाश्त करेगी। तो आप हजरात इसके अंदर जौक दर जौक आए, ये बेइंतहा दर्दमंदाना अपील है, इसमें निकले, आए, आगे बढ़े, बिलखुसूस दौलतमंद हजरात आए। आपको अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
جیسا آپ لوگ سب جانتے ہیں سیدہ زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کا تقریباً 8 روبرو پروگرامز ہو چکے ہیں اور کئی حضرات اس سے فائدہ اٹھائے ہیں اور قوم کے لیے ایک بہت بڑا ایک ایسا پروگرام اچھا رہا جو کئی لوگوں کے جو مشکلات آسان ہو پائے. میں اللہ اور اس کے رسول کا اور تمام بزرگ دین اولیاء اکرام کا اور تمام جو اس سے جڑے ہوئے تھے ان سب کا میں شکر گزار کرتا ہوں کہ اس کو کامیاب بنانے کے لیے آپ سب آگے آئے, اس میں جڑے اور اس میں فائدہ اٹھائے. لیکن دل درد بھی ہوتا ہے کہ کئی ماں باپ ادھر آ کے اپنے آنسو بہاتے ہیں کہ جس طرح سے لڑکے والے ڈیمانڈز کرتے ہیں شادی کا, اپنے دعوت کا اور کئی چیزوں کا, اس کو ہم نے کئی سالوں سے سنتے آ رہے ہیں اور ہم نے آج مشائخین آج موجود ہیں ان سے بیٹھ کے کافی دیر تک ہم نے گفتگو کی ہے اور اس کے بعد ایک نتیجے پہ آئے ہیں کہ ہم نے ایک پلیٹ فارم بنائے جو ایک سب کے لیے ایک آسان طریقہ رہے شادی کرنے کا. اس کو سب لوگ اپنائیں تاکہ جو بھی پیسہ اس سے بچت ہو رہا ہے وہ دولہا دلہن کے آگے فیوچر کے لیے ان کے لیے کام آئے. جیسا میں خود بھی ایک انجینئر ہوں, میں بھی جب شادی کیا تھا میں نے شادی کے لیے جتنا خرچ کیا اس کو تقریباً 2-3 سال لگ گئے اس کو پورا مکمل بھرپائی کرنے کے لیے. تو سوچ سکتے ہیں کہ جو پرائم اپنی زندگی رہتی ہے اس میں وہی سسٹم آج بھی ہے جو 2 سال 3 سال 4 سال اپنے پرائم لائف کے وہ گنوا دیتے ہیں صرف شادی کے اخراجات کو پھیرنے کے لیے. اس سے بہتر ہے کہ یہ رقم جمع کر کے لوگ اپنے بزنس میں ڈالیں, انٹرپرینرز بنے. انٹرپرینرز آج ہزاروں پروڈکٹس ہیں, ایسے اچھے پروڈکٹس ہیں جو تھوڑے بہت انویسٹمنٹ سے آپ زندگی اچھی سے اچھی کر سکتے ہیں. کیونکہ آج سب لوگ یہی ایک ہی ذہن بنا رکھے ہیں کہ میں پڑھ لیا تو میں ایک جاب ڈھونڈ لوں گا. اس لیے جاب ڈھونڈنے کی ان کی نوبت پڑ رہی ہے کیونکہ جو بھی ان کے پاس پیسہ ہے وہ اس طرح کے حالات میں وہ خرچ کر دیے ہیں, یا شادی میں, رسم میں, اس میں جو پریکٹیکل یوز میں آ سکتی تھی اور زندگی اچھی بنا سکتے تھے لوگ. آج کوئی بھی پروڈکٹس بنانے کے لیے کروڑوں کی ضرورت نہیں ہے, تھوڑے انویسٹمنٹس ہیں جو آپ کو بہت دور تک لے جا سکتی ہیں. میں بھی ایک انٹرپرینر رہا, میں بھی تھوڑے وقفے کے لیے کام کیا, چند مہینوں کے لیے کیا صرف مارکیٹ ریسرچ اور سروے کے لیے. اس کے بعد میں خود ایک انٹرپرینر بنا. تھوڑے بہت انویسٹمنٹ سے میں نے الیکٹرانک پروڈکٹس کی مینوفیکچرنگ کی اور اسی آرمسٹرانگ روڈ میں 2-3 لوگوں سے میں نے اسٹارٹ کیا تھا. الحمدللہ 5 سال کے اندر میرے پاس تقریباً 150 لوگ کام کرتے تھے 5 سال کی. آپ بھی اسی طرح سے سوچ سکتے, اس ٹائم پہ تو بہت کم پروڈکٹس تھے, آج تو ہزاروں پروڈکٹس ہیں, ہزاروں سروسز ہیں, ہزاروں چیز اویلیبل ہے جو کم انویسٹمنٹ سے آپ آگے بڑھ سکتے ہیں. لیکن تمام اپنا پیسہ فضول جگہ پہ خرچ کر کے زندگیوں کو آپ اس راہ اور اس موڑ پہ لے کے جا رہے ہیں جو کئی مشکلوں کا سامنا اٹھانا پڑ رہا ہے اور فیوچر میں کئی غلط راستوں پہ جانے کا نوبت آ رہے ہیں. تو ہم نے بیٹھ کے مشائخین کے ساتھ, علماء کے ساتھ بیٹھ کے یہ پلان کیا کہ ہم نے ایک پلیٹ فارم بنائیں گے جس میں جتنے بھی یہاں پہ لڑکیوں کے بایوڈاٹاس آئے ہیں, لڑکے بھی آئے زیادہ اس میں تعداد میں, اس کو سلیکٹ کریں. مارچ میں انشاءاللہ ہم نے یہ پروگرام کرنے کا ہم نے فیصلہ کیا ہے. انشاءاللہ روبرو کے ساتھ روبرو سہل شادی کا پروگرام بھی ہوگا. ایک پورا دن رہے گا اس کے لیے جس دن تمام یہ شادی کی پوری رسمیں ادا کی جائے گی, جیسے نکاح ہوگا اور اس کے بعد جو بھی رسمیں ہیں ادھر ہوگی, اس کے بعد پھر ضیافت عام ہوگا اور ایک دم سمپل رہے گا تاکہ نہ لڑکے کے اوپر بوجھ رہے نہ لڑکی کے اوپر بوجھ رہے. انشاءاللہ اس سے کمیونٹی کو فائدہ ہوگا اور ایک پلیٹ فارم کی ہونے کی وجہ سے مسجد میں نکاح ہوگا اور ایک پلیٹ فارم رہے گا جہاں پہ باقی حجاب قبول کے بعد انشاءاللہ ضیافت ہوگی. جیسا حضرت نے تفصیل سے بتایا
کہ یہ دینا لینا یہ رسم نہیں رہے گا. ہم نے تمام جو اللہ نے جس کو نوازا ہے ان کو بھی حضرت نے بولا کہ آپ بھی اس میں جڑیں تاکہ ایک آئیڈل بنے آپ ان لوگوں کے لیے جو اس میں آنا چاہ رہے ہیں. آج کئی بچے ہیں جو ادھر آ کے ایکسپریس کرتے ہیں کہ نہ مجھ کو کچھ لینا ہے لڑکی والوں سے، لیکن ایک پلیٹ فارم ایسا بنا ہے جس میں میری شادی آسان ہو جائے. اسی طرح سے لڑکی کے ماں باپ بھی ان کے جو مشکلات ہیں ادھر ظاہر کرتے ہیں کہ ایک ایسا پلیٹ فارم بنے جہاں پہ ہمارے بچے کا جو بوجھ آ رہا ہے اس کو ایک آسان کرے. اب دونوں طرف سے ہم نے ڈیٹیلز لیے ہیں اور مشائخین سے گفتگو بھی کی ہے، ڈسکس بھی کیا اس کے اوپر، اور یہ نتیجہ ہم نے لے پائے کہ ایک پلیٹ فارم بنا ہے جس میں تمام اخراجات سیدہ زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن اٹھائے. اس میں یہاں کوئی بھی جیسا دوسرے جو گفٹ دینا ہے، یہ دینا ہے، تحفے دینا ہے، جو اگر کسی کو دینا ہے کسی کو لینا ہے وہ الگ بات ہے، لیکن یہ ایک پلیٹ فارم ایسا بن رہا ہے کہ نکاح ہوگا اور سہل شادی، سمپل شادی، یہ نکاح ہوگا اس کے بعد ضیافت ہوگی سیدہ زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی جانب سے، تاکہ یہ جو مسئلہ ایک بہت بڑا ایک پہاڑ بن چکا ہے اس کو ہم آسان کرنا چاہتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ تمام کمیونٹی کو جو بھی جلد سے جلد شادی کرنا چاہ رہے ہیں اس میں جڑیں. مارچ میں جو ہم ڈیٹ فکس انشاءاللہ شعبان میں اس کو کرنا چاہ رہے ہیں، آپ سب جڑیں، آپ کے ادھر ایڈریسز فل اپ کریں، اور جو لڑکی کی تلاش میں ہے وہ ادھر آ کے جو بھی 50 سے 60 ماں باپ جو اس سہل شادی میں حصہ لینا چاہ رہے ہیں ان کے ساتھ جڑیں، ان کو پسند کریں. اور تحقیقات کا آپ کی ذمہ داری ہے، لڑکے کی تحقیقات، لڑکی کی تحقیقات یہ آپ کی ذمہ داری ہے، یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے. تو یہ آپ پسند کرنے کے بعد جو بھی ہے آپ تحقیقات کیجئے، ڈیٹ مقرر ہوگا اس دن آپ اپنا نام درج کیجئے. انشاءاللہ اس دن جتنے بھی ہیں ہم چاہ رہے ہیں کہ 50 شادی تک انشاءاللہ اس میں ہونے کا ہمارا ٹارگٹ ہے. آپ سب جب جڑیں گے، امیر بھی جڑیں گے تو زیادہ غریب جڑیں گے، تو انشاءاللہ اس کو ایک سہل شادی کا نام دیا گیا ہے. اس کو کامیاب بنانے کے لیے زیادہ سے زیادہ لوگ، اگر 50 سے بھی زیادہ اگر آئیں گے، الحمدللہ انشاءاللہ اس مدرسے کو پورا ہماری طرف سے تعاون رہے گا اس کو کامیاب کرنے کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ پھر سے قوم و ملت کی خدمت میں سیدہ زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی آواز ہے آپ کے آگے. آپ تمام اچھی طرح جانتے ہیں ریاست کرناٹک میں شہر بنگلور میں سیدہ زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن جو قوم و ملت کی خدمت لگاتار 10 سال سے کرتا آ رہا ہے. یہاں پہ جو ہے 300 سے زائد بچے تعلیم حاصل کرتے ہیں، عربی تعلیم، اردو تعلیم، اور اس کے ساتھ ساتھ لڑکیوں کا جو ہے کمپیوٹر کلاسز کی ٹریننگ رہے گی، ٹیلرنگ کلاسز رہے گے، فیشن ڈیزائننگ رہے گے، اور اس کے ساتھ ساتھ میڈیکل کیمپس بھی ہے، سالانہ میڈیکل کیمپس، ڈینٹل کیمپس بھی چلتے ہیں، آپ تمام جانتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے بہت بڑا انوکھا پروگرام روبرو، مرکزی سطح میں روبرو پروگرام سیدہ زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام چل رہا تھا. اور سیدہ زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی زیر اہتمام کرنول میں، دلی میں اللہ جتی خامد صاحب کی سرپرستی میں جو ہے بہت شاندار پیمانے میں جو ہے روبرو پروگرام کر کے آئے کڑپا میں. اس کے بعد جو ہے ہم نے روبرو پروگرام اس انداز میں کیے کہ 3 دن کا جو پروگرام رہتا ہے، 8 سال سے یہ پروگرام جاری ہے. آج جو اللہ جتی خامد صاحب نے سوچا کہ قوم ملت کے لیے تعلیم اور اس کے بعد شادی کا معاملہ بہت کٹھن ہے، اس کو نظر میں رکھتے ہوئے یہ روبرو کا پروگرام مرکزی سطح میں کیا، اور 18 سے 20 ہزار لوگ رجسٹریشن ہو رہے تھے. ہر پروگرام میں 3 سے 4 ہزار شادیاں طے ہو رہے تھے. اور اس بار جو ہے ہم ابھی فیصلہ کر رہے ہیں کہ عتیق صاحب جو چیئرمین ہے اس سیدہ زینب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے، اس بار جو ہے مارچ میں پہلے ہفتے میں انشاءاللہ تعالی یہ روبرو پروگرام کرنے جا رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اس روبرو پروگرام میں پہلی مرتبہ میں سمجھتا ہوں ریاست کرناٹک میں پہلی مرتبہ جو ہے سہل شادی، ہندوستان میں ہی پہلی مرتبہ میں سمجھتا ہوں سہل شادی پروگرام،
मतलब शादी जो है सादगी से करना, मजहब इस्लाम में जो है शादी को सादगी से बताया गया है, मगर हमने इसे बहुत बड़ा पहाड़ समझ लिया है, बहुत बड़ा दुश्वार काम। सबसे बड़ा कठिन अगर माँ बाप के लिए कोई प्रोग्राम है जिंदगी में तो शादी है। सारी जिंदगी कमाता है वालिद एक शादी करने के लिए, मरते दम तक। मैं बहुत सारे लोगों से सुना हूं कि किसी को शुगर आ जाता है, किसी को बीपी आ जाती है, बिल्कुल वजह शादी है अपने बच्चों की। इसके जिम्मेदार हम सब जिम्मेदार बनेंगे, अल्लाह ताला को जवाब देना पड़ेगा, इसके जिम्मेदार हम सब बनेंगे। इसलिए दोस्तों, अमीर हो या गरीब हो, एक ही तरह से बहुत सारे उलमा इकराम, सियासतदान, तमाम लोग बोलते ही, बयानात करते ही, बोलते ही, हर तरह की मीटिंगें चलती ही, और जो है ये जो है काम जो करने के लिए कोई आगे नहीं बढ़ रहा है। ये बहुत बड़ी खुशी की बात है कि अल्लाह जतीक अहमद साहब सैयदा ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन के जो चेयरमैन नहीं, इन्होंने कल से इस बात की डिस्कशन करते करते अभी फैसला किया है कि एक प्रोग्राम ये करना जरूरी है। सहल शादी जो है ये प्रोग्राम को रियासत कर्नाटक में नहीं, सारे हिंदुस्तान में इसको करने के लिए तजवीज कर रहे हैं। हैदराबाद से, करनूल से उलमा इकराम तशरीफ फरमाई, इनसे बातचीत करते हुए तय कर लिया गया है कि ये जो है शुरुआत इंशाल्लाह बेंगलुरु में करेंगे। सहल शादी प्रोग्राम प्लेटफॉर्म इंशाल्लाह जिस तरह रूबरू हमने बेंगलुरु में शुरू किया, सारा हिंदुस्तान में फैल गया है और शादियां होने में आसानियां हो रही हैं, कौम को बहुत फायदा हो रहा है। इसी तरह जो है सहल शादी जो है इस प्रोग्राम को जो बेंगलुरु में शुरू होगा इंशाल्लाह ईदगाह खुद्दूस साहब में मार्च के पहले वीक में इंशाल्लाह डेट आप तमाम को ऐलान कर देंगे, और जो है सारे हिंदुस्तान में इस प्रोग्राम को हम फैलाएंगे। और इस बात का आप ध्यान रखिए कि अमीर हो या गरीब हो, सब आइए। देखिए सैयदा ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन में अल्लाह जतीक अहमद चेयरमैन, इनको जो दर्द हो रहा है, हमारे पास बहुत सारे बायोडाटा सही, 3-3 साल से लड़कियों के बायोडाटा सही है। क्या चाहिए लड़कों के लिए, लड़कियों के वालिदैन को क्या चाहिए, खूबसूरत लड़की, पढ़ी हुई लड़की, हर तरह के बायोडाटा सही, 3-4 साल से पढ़े हुए। क्या मकसद है, क्या है लोगों के दिमाग में? इसलिए हम सैयदा ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन से ऐलान करना जरूरी समझते हैं कि आप तमाम वालिदैन जो है यहाँ आइए, इन बायोडाटास को देखिए, लड़के लड़कियां जो है पढ़ी हुई है, देखिए, आप तमाम देखकर पसंद करके तहकीक करना आपका काम होगा, और तहकीक करके आप रजिस्टर कराइए। इंशाल्लाह मार्च के पहले हफ्ते में जो है रूबरू 3 दिन होगा, 1 दिन 2 दिन रूबरू होगा, तीसरे दिन जो है सहल शादी का एक प्लेटफॉर्म बना के वहां पे जो है शादियां निकाह होगा, यानी हिजाब कबूल, एक निकाह का एक प्रोग्राम होगा। अब तमाम के लिए जियाफत का इंतजाम होगा, और जो है हमारा मकसद ही सादगी से शादी करना, जहेज लेन देन ये कुछ नहीं रहना। हम हमेशा रूबरू में बार बार ऐलान करते रहते हैं कि लेन देन अगर है तो कोई आने की जरूरत नहीं है, लेना देना यहाँ नहीं है। सादगी से शादी होना, अल्लाह और रसूल को जो पसंद है वो काम यहाँ करना हम सैयदा ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन में कर रहे हैं दोस्तों। इसलिए आप तमाम मीडिया के लोगों से मैं गुजारिश करूंगा कि अदबन गुजारिश करूंगा, इसको बहुत अच्छी तरह से सर्कुलेट करिए ताकि हमारे भाई बहन जो भी हैं वो आ सके। और उनसे भी मैं गुजारिश करूंगा कि आप अपने मोहल्ले में, अपने गलियों में, अपने शहरों में तमाम अपने दोस्त रिश्तेदार को इत्तला करिए कि सहल शादी प्रोग्राम सैयदा ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन में होने जा रहा है, इसका भरपूर फायदा उठाइए।